ज़रा वे मने करदा वा टप के होना करना तू सीधा पैर देखो कितना पानी इत्थे आ गया जी कितनी ठंडी हवा कितना ठंडा ठंडा मौसम बन के कितनी ठंड और मिन्नत लगती पई है हुण कहां कि तुहानू खाने कित्थे कित्थे पानी खलोता है ते बाला नहीं शरारतां में चलो देखने हैं जी अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम मोहम्मद शाहजान उम्मीद करता सारे ठीक हो मंदे जी अभी हम करने लगे हैं इधर एक न्यू एक्टिविटी बोरियां पाँव में डाल के इधर पानी के अंदर चलना और रेडी हाथ लगा के वो जीत के चलते हैं एक्टिविटी न्यू करते हैं और आपको भी अपने साथ साथ दिखाते हैं जी अभी हम इधर आ चुके हैं जिधर हमने ये रेस लगानी है इस बोरियों वाली इधर ये इधर से हमने जाना है इधर से चलना है वो उधर तक वो उसको हाथ लगाना है चलें देखते हैं हम कौन जीतता है और कौन हारता है चलें चल ये भी हम सब रेडी हो रहे हैं ये एक रेडी हो रहा है ये भी रेडी हो चुका है सुभान भी रेडी हो चुका है मैं भी रेडी हो चुका बड़ा मुश्किल काम में कोई मुश्किल नहीं जी ऐ थोड़े हैं जी तोड़ तक जाना ओ खुरली वेंदा पे उस खुरली तक जाना जी चलें जी चलते हैं जी बड़ा मोरी पाल तुम्हारा पाव मोरी तो कितना टुकड़ा जो सुभान कोई नहीं है भाई ओए बस नहीं बनन दे ओए होए ओए दे आओ बोरियां पाओ की होया जे सुभान शहर तो शहर ते मिलता है ना कुछ हां मामा मुंह पर ने भाई पढ़ना नहीं इधर पर बता क्यों मैं पानी यार छाट ओए ज़रा वे मने करदा वा टप के होना करना तू सीधा पैर ये आपने वीडियो देख ली होगी मैं जीत गया हूँ फर्स्ट नंबर मैं आया हूँ सेकंड ज़ैफ आया थर्ड ये भाई इसने चीटिंग की है ये इधर से अंदर से आ गया उसने की ही नहीं है लेंगे अगर आपको ये एक्टिविटी हमारी अच्छी लगे तो लाइक करें चैनल पे नए सब्सक्राइब करो वीडियो शेयर करें ये अभी हम खेल ही रहे थे तो मेरा कज़न आ चुका है माइयों मोहम्मद अहमद ठीक हो जी चलो जी हम कोई नवी एक्टिविटी ढूंढने फिर उधर में खावा दे जी अभी हम इधर चैलेंज करने लगे थे लेकिन हमने अकेले इधर से गुजरना क्योंकि वैसे इकट्ठे हों तो वो आपने आगे भी ज़ाफ़ा वाला भी देखा होगा वो इकट्ठे हों तो वो साथ में लग जाता बंदा चलिए मैं अकेला गुजरता हूँ पहले फिर हम यूँ गुजरेगा ऐसे करके मोहम्मद नासिर मदनी ऐसे करके गुजरते हैं अब पहले मैं गुजरता हूँ चलें टाइम भी साथ लगाते हैं जी अब शाहजहान गुजरने लगा है पानी से ये देखे उसने बोरी पहन लिया है टाइम लगाना है पहले कौन उधर जाता है अच्छा शाहजहान आपका टाइम शुरू हो गया चलो स्टार्ट वाह हाँ वाह जैन वाह जैन 15 सेकंड हो गए बाबा गिर गया शाहजहान हिम्मत करो बाबा हिम्मत कर हिम्मत भाई क्या टाइम हुआ है हिम्मत कर हिम्मत तन मारो डाउन साले हिम्मत कर हिम्मत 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 कर हिम्मत भाई हिम्मत करो भाई टाइम 40 सेकंड 40 सेकंड हो गए हैं अब आ जाओ
اوپی شکر ہے میں گزر گیا بھائیوں دیکھتے ہیں گزر چلو گزرو بھائی میں نے بھائی نہیں گزرنا میں نے بھائی یہ کیا ہوا میرے ساتھ پرانک مجھے نہیں پتا گزرو بھائی میرے کپڑے دیکھو یہ سارے خراب ہو جانے میں نے تو میں نے کیا میں کیا کروں پکڑو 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 آپ پکڑو اس کو پکڑو اور رک جاؤ او بھائیو پکڑو بھائی پھر یہ کیا ہوا زیادتی ہے آپ نے کمنٹ میں ضرور بتانا آپ نے اس نے اچھا کیا یا غلط یہ کیا ہوا میں نے ایسے ہی کرنا تھا اب ہم نے کھیل لیا ہے بارش کا پانی اب میں کھیتوں کی طرف نکال رہا ہوں ادھر آگے مٹی آئی تھی اس وجہ سے پانی کو جانے میں رکاوٹ بن رہی تھی اب میں مٹی سائڈ پہ کر رہا ہوں تاکہ جلدی جلدی پانی چلا جائے مٹی میں پھر اندر سے نکال کے سائڈ پہ رکھ رہا ہوں تاکہ اگر میں آگے رکھوں مٹی تو وہ پھر راستہ بند کر دیتی ہے دیکھیں اب کتنی سپیڈ سے پانی آگے جا رہا ہے اب میرا جوتا ادھر اتر گیا تھا یہ اصل کو سکون ہی نہیں آ رہا بار بار آگے آ جاتا ہے ادھر سے پھر مسئلہ بن گیا تو ادھر سے میں نے اور پھر آگے سے سائڈ پہ کر دیا دیکھ اسبان کو سکون نہیں آ رہا وہ کہتا ہے مجھے دو میں کام کروں میں یہ دیکھیں حسن کشتانیہ اور دلاور کشتانیہ آپ لوگ چیک کریں کیسے ہاتھ کو گندے کر کے تھے کیا کر رہے ہیں دونوں جی ابھی دیکھیں آپ کتنا پیارا نظارہ ہے دلاور اوپر چڑھ رہا ہے تو محمد چڑھ گیا ہے ابھی میں نے اوپر چڑھنا ہے دلاور کو کہہ تو رہا ہوں جلدی چڑھ جائے جلدی چڑھو دلاور ابھی دلاور چھت پہ جا رہا ہے چھت پہ چل کے تو آپ کو اللہ حافظ بھی کہتے ہیں اور کھیتوں کا نظارہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں ٹھنڈی ہوا سے بھی ملواتے ہیں آپ کو چلیں دلاور ابھی اوپر آ رہا ہے میں ابھی نہیں اوپر آیا میں ابھی نیچے ہی ہوں ناصر مدنی نیچے کھڑا ہوا دیکھیں میں بھی اوپر آ رہا ہوں بہت وقتوں سے ابھی میں اوپر چڑھ گیا ہوں بہت مشکل سے دیکھیں کتنی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے ابھی میں اوپر آ چکا ہوں لیں جی آج کے لیے اتنا ہی کافی اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو شیئر کریں پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں اتنی دیر کے لیے اللہ